बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये उस जमाने की बात है जब मदीना मुनव्वरा की गलियां खुशियों और सुकून से भरी हुई थी। हर घर से खुशी की रोशनी फूट रही थी, हर चेहरे पर इम्तिहान की झलक नजर आती थी। मगर उन्हीं रोशन गलियों के दरमियान एक छोटा सा घर मगर सादा सा था। ऐसा घर जहां दौलत की चमक धमक नहीं थी, बल्कि सब्र, शुक्र और अल्लाह पर कामिल यकीन की रोशनी थी। ये घर था हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का। वही फातिमा जो रक्का अलैहिस्सलाम की प्यारी बेटी थी, जिनका दिल तंगदस्ती के बावजूद भी अल्लाह के शुक्र से भरपूर रहता था। उसी सुबह मदीना की आसमान पर एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। ठंडी हवाएं चल रही थी, लेकिन हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर का सन्नाटा जैसे कोई और ही दास्तां सुना रहा था। पूरी रात इबादत में गुजर चुकी थी। सजदों की मिट्टी अभी तक उनकी पेशानी पर नूर की तरह चमक रही थी। जब सुबह हुई तो उन्होंने देखा कि घर में खाने का एक दाना भी मौजूद नहीं था। सिर्फ एक प्याले में थोड़ा सा पानी रखा हुआ था। उन्होंने वो पानी उठाया, बिस्मिल्लाह कहकर आहिस्ता आहिस्ता पी लिया। फिर हाथ उठाकर दुआ की कि ऐ मेरे परवरदिगार, अगर तंगी है तो ये भी तेरी रहमत है, और अगर फराखी है तो वो भी तेरी मेहरबानी है। हमें आजमाइश में डाला, मगर हमारा सब्र और ईमान को मेरे रब तू मजबूत रख। उसी वक्त मस्जिद नबवी से फजर की अजान की पुरसुकून आवाज गूंजने लगी। अजान की सदा से पूरा मदीना नूर से भर गया। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने और हजरत फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने वजू किया और मिलकर नमाज़े फजर अदा की। सजदों में उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे। एक तरफ घर में फाका था, दूसरी तरफ दिलों में अल्लाह पर मुकम्मल यकीन की रोशनी थी। नमाज के बाद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत फातिमा ज़हरा से कहा की तरफ देखा और फरमाया कि फातिमा, मैं आज काम की तलाश में जा रहा हूँ, अल्लाह से दुआ करना कि मेरी मेहनत कबूल हो जाए। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सर झुकाकर कहा, आप परेशान ना हो, अल्लाह मेहनत करने वालों को कभी मायूस नहीं करता। इंशाअल्लाह आप रिज़्क लेकर ही वापस आएंगे। ये कहकर हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गर्म रेत वाले सहरा की तरफ निकल पड़े। नंगे पांव रेत उनके कदम जला रही थी, लेकिन दिल में सिर्फ एक ही ख्याल था, बच्चों के लिए कुछ लेकर वापस आना है। इधर घर में हजरत हसन और हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने वालिदा की तरफ देखकर मासूम आवाज में बोले, अम्मी जान, हमें भूख लगी है, कुछ खाने को दे दे। ये सुनकर हजरत फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा की आंखें नम हो गई, मगर उन्होंने बच्चों को सीने से लगाया और मुस्कुरा कर फरमाया, मेरे प्यारे बेटो, ये दुनिया आजमाइश की जगह है, सब्र करो, इंशाअल्लाह तुम्हारे अब्बा जान रिज़्क लेकर जरूर आएंगे। हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हों ने मासूमियत से पूछा, अम्मी जान, अगर अब्बा जान खाली वापस आए तो? हजरत फातिमा ज़हरा ने उनके सर पर हाथ रखा और फरमाया, बेटा, अल्लाह की रहमत से कोई भी खाली हाथ नहीं लौटा। इधर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु मदीना की गलियों में काम की तलाश में फिर रहे थे। उन्होंने एक सहाबी से कहा, भाई, अगर कोई काम हो तो मुझे बता दो, मेरे बच्चे भूखे हैं। सहाबी ने अफसोस से कहा, या अली, अगर मेरे पास कोई काम होता तो सबसे पहले आपको ही देता, मगर मेरा घर का चूल्हा भी कई दिनों से ठंडा है। हजरत अली ने उन्हें तसल्ली देते हुए फरमाया, सब्र करो मेरे भाई, अल्लाह किसी को तनहा नहीं छोड़ता। कुछ देर बाद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को याद आया कि शहर के किनारे एक अमीर ताजर का खजूरों का बाग है। वो उसके पास गए और कहा, अगर कोई काम हो तो मैं करने के लिए तैयार हूँ। ताजर ने कहा, अगर तुम मेरी खजूरों के बाग में काम करो तो मजदूरी के बदले मैं तुम्हें कुछ खजूरें दे दूंगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फौरन फरमाया, मंजूर है, मेरे बच्चों के लिए 2 लुकमे ही मेरे लिए पूरी दुनिया से ज्यादा कीमती है। उन्होंने कई घंटे सख्त धूप में मेहनत की। काम खत्म होने पर ताजर ने उन्हें कुछ खजूरें दी मजदूरी के तौर पर। खजूरें हाथ में आते ही हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने आसमान की तरफ देखा और अल्लाह का शुक्र अदा किया। फिर लंबा सफर तय करके वो घर पहुंचे और खजूरें हजरत फातिमा के
حوالے کر دی۔ بچے خوشی سے دوڑتے ہوئے آئے اور بولے ابا جان کیا لائے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر کہا بس چند کھجوریں، لیکن ان میں اللہ کی برکت ہے۔ سب لوگ بیٹھ کر کھجوریں کھانے لگے۔ اسی دروازے پر دستک ہوئی۔ حضرت فاطمہ نے دروازہ کھولا تو باہر ایک بوڑھا شخص کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر بھوک اور کمزوری صاف ظاہر ہو رہی تھی۔ اس نے لرزتی آواز سے کہا بیٹی کئی دنوں سے بھوکا ہو، اللہ کے نام پر کچھ کھانے کو دے دو۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ کا دل پگھل گیا۔ انہوں نے حضرت علی سے کہا یہ بزرگ کئی دنوں سے بھوکے ہیں، کیوں نہ ہم یہ کھجوریں انہیں دے دیں اور ہم پانی پی کر صبر کر لیں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا فاطمہ پھر ہمارے بچے، حضرت فاطمہ مسکرا کر بولی اگر ہمارے بچے صبر کریں گے تو اللہ انہیں اجر دے گا، اور اسی محتاج کی دعا لگے تو یہی ہمارے لیے سب سے بڑی دولت ہوگی۔ یہ سن کر حضرت علی نے تمام کھجوریں اس بوڑھے کو دے دی، اور اس رات سب نے صرف پانی پی کر گزارا کیا۔ اگلے دن پھر وہی آزمائش سامنے آئی۔ شام کو حضرت علی اس بار تھوڑا سا آٹا لے کر گھر کی طرف آئے۔ حضرت فاطمہ تو زہرا نے خوشی سے الحمدللہ کہا اور روٹیاں بنائی۔ بچے خوشی سے پوچھنے لگے امی جان آج ہمیں کھانے میں کیا ملے گا؟ تو ماں مسکرا کر بولی میرے بچوں اللہ پر بھروسہ رکھو۔ جیسے ہی سب کھانے بیٹھے دروازے پر پھر دستک ہوئی۔ دروازہ کھولا تو ایک بہت غریب آدمی کھڑا تھا۔ وہ کہنے لگا اہل بیت کا گھر ہے، میں 3 دن سے بھوکا ہوں، اللہ کے نام پر کچھ کھانے کو دے دو۔ حضرت فاطمہ تو زہرا نے فوراً کہا یا علی یہ ساری روٹیاں اس محتاج کو دے دو۔ حضرت علی نے بچوں کی طرف دیکھا لیکن پھر فرمایا اگر ہم صبر کریں گے تو اللہ ہمیں بہتر عطا کرے گا۔ بچوں نے بھی سر ہلا دیا، چنانچہ تمام روٹیاں اس مسکین کو دے دی گئی۔ گھر میں صرف پانی رکھا گیا مگر دلوں میں صبر اور ایمان کی روشنی تھی۔ اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ اے جبریل میرے حبیب کی بیٹی فاطمہ تو زہرا نے جو صبر اور اخلاص دکھایا اس کا انعام پہنچاؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں زمین پر اترے۔ ان کے ہاتھوں میں جنت کا خوشبودار کھانا تھا۔ انہوں نے دروازے پر آ کر کہا کہ اہل بیت یہ اللہ کی طرف سے تمہارے لیے رزق ہے۔ حضرت علی اور حضرت فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور انہوں نے کہا سبحان اللہ ہمارا رب کتنا مہربان ہے۔ جب بچوں نے پوچھا امی جان یہ کھانا کہاں سے آیا ہے تو حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں گلے لگا کر فرمایا بیٹو میرے بچوں حضرت حسن اور حسین یہ اللہ کی طرف سے جنت کا رزق ہے۔ اس کے بعد پورا گھر اس نعمت کے ساتھ بیٹھ گیا۔ یہ صرف کھانا نہیں تھا بلکہ اللہ کی محبت اور رحمت کی نشانی تھی۔ اگلے دن یہ خبر پورے مدینہ میں پھیل گئی، لوگ حیران رہ گئے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی بتایا گیا تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسکرائے اور فرمایا جب اللہ اپنے بندوں کو آزماتا ہے تو صبر کرنے والوں کے لیے ایسی نعمتیں رکھتا ہے جن کا انسان تصور بھی نہیں کرتا۔ یہ واقعہ آج بھی ہمیں یہی سبق دیتا ہے، تنگی میں صبر، نعمت میں شکر اور ہر حال میں اللہ پر یقین، کیونکہ اللہ کبھی اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان پر رکھے اور ہمیں